बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग एंड वेलकम टू वॉइस ऑफ पाकिस्तान। दुनिया में जो भी हुकूमत बरसर इक़्तिदार आती है, चाहे वो पाकिस्तान हो या बांग्लादेश हो या इंडिया हो, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ की जब बातचीत करते हैं तो उन हुकूमतों का जो मेन महवर होता है, जो मेन मकसद होता है वो गवर्नमेंट में आने का थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में, वो एक ही होता है कि बहुत से पैसे लगा के इंसान हुकूमत में जाए और देन जब इंसान गवर्नमेंट में जाता है तो जो अपनी ऐसी वहाँ पे पॉलिसीज़ बनाता है, ऐसे रूल रेगुलेशंस बनाता है कि ताकि वो जो पैसे उसने लगाए होते हैं वो पैसे अर्न करे। अब तक तो पाकिस्तान का जो हमने आज तक जो 74 ईयर्स हो चुके हैं, हमने यही देखा है कि जो भी गवर्नमेंट्स यहाँ पे आई हैं उन्होंने पहले पैसे लगाए हैं, जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स की जब हम लोग बातचीत कर रहे हैं, और जो उसके बाद फिर उन्होंने वो पैसे कमाए हैं आवाम के साथ किए हुए वादे, आवाम के वेलफेयर के बारे में और आवाम को आसानियाँ पहुँचाने के लिए, और आवाम के साथ जो 1 करोड़ नौकरियाँ देने के जो वादे हैं, ये वादे धरे के धरे रह जाते हैं। लेकिन अफसोस की बात ये होती है कि जब कोई भी पार्टी यहाँ पे हुकूमत में आती है तो वो आवाम को भूल जाती है। हालांकि उसी आवाम ने उनको मुंतखब करके इस आवाम तक पहुँचाया होता है, असम्बली तक पहुँचाया होता है, ताकि ये हमारे नुमाइंदगान हैं और जब ये असम्बली में जाएंगे, जब ये पार्लियामान में जाएंगे तो ये हमारे वहाँ पे रिप्रेजेंटेशन करेंगे, ये वहाँ पे हमारा नाम लेंगे। लेकिन बड़ी दुख की बात ये है कि जो आवाम जब जो इतने तौक़ुआत लेके उनको वोटिंग करती है, उनको आप बरसर इक़्तिदार लाती है, लेकिन वही आवाम जब वो उस हुकूमत के जो पॉलिसीज़ होती हैं, ऐसी सख्त किस्म की पॉलिसीज़ होती हैं कि 2 साल के बाद, 2.5 साल के बाद आवाम ये कहती है यार खुदा कोई ऐसा कुछ दौर आ जाए कि इस हुकूमत से हमारी जान छूटे। यहाँ पे 2 तस्वर हमारे जहन में पा जाते हैं। क्या उस आवाम का कसूर होता है जो ऐसे लोगों को इलेक्ट करके गवर्नमेंट में लाती है, या उस गवर्नमेंट का कसूर होता है कि वो अपने आप को नाइल तस्वर करते हैं या अच्छी तरीके से वो उसको वहाँ पे मैनेज नहीं कर पाते। तो जनाब, आज हमारे मुल्क पाकिस्तान की जब हम बातचीत करते हैं तो एक ये सिनेरियो भी है कि जो पॉलिसीज़ जो आज हम देख रहे हैं, जो आज हमारे सामने हैं, तो उनमें कोई कहीं भी हमें ऐसा नहीं लग रहा है कि जो इससे पहले गवर्नमेंट जो हमसे वादे किए थे वो वादे वहाँ पर पूरे हो रहे हैं। मुझे कहते हैं मोहम्मद इजाज़ बशीर और आप प्रोग्राम देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान और A1 टेलीविज़न न्यूज़ से आप ये प्रोग्राम देखते हैं। मेरे साथ आज बहुत ही इज़्ज़त-ए-माब और मेरे बहुत ही मोहसिन, बहुत ही प्यारे साथी और रिस्पेक्टेड जनाब मलिक अबरार हुसैन साहब, सदर आल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल एंड कॉलेजेस एसोसिएशन से हैं, और इसके साथ साथ उनका तालीम के मैदान में एक बहुत बड़ा नाम है। और आज हम उनसे भी जानेंगे कि जो गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ हैं, इनमें जो हुकूमत ने जो गवर्नमेंट की पॉलिसी स्पेशल एजुकेशन के लिए रखी हुई है, उसके बराबर आज हम इनसे बातचीत करेंगे कि वहाँ पे एजुकेशन के सेक्टर में क्या क्या मसाइल हैं और अभी इसमें क्या क्या इस्लाहात लाने ज़रूरी हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो ये बताएं कि जो आजकल जो मुल्क पाकिस्तान में जो एजुकेशन जो सेक्टर है, इसके बारे में क्या कहेंगे कि जो इससे पहले जो हुकूमतें गुजरी हैं उनका और जो अभी जो रिसेंटली जो हमारी हुकूमत है, इनका क्या कंपैरिजन है और इसका क्या देख रहे हैं? देखिए, मैं हमेशा यही बात करता होता हूँ कि एजुकेशन के हवाले से हमारी किसी तरजीह में तालीम शामिल ही नहीं है। यही वजह है कि आज हम देखते हैं कि स्टेट जो है वो सिर्फ चंद बच्चों को कैटर कर रही है, जबकि 64% बच्चे जो हैं वो निजी शोबे तालीम से वाबस्ता हैं। ये स्टेट की नाकामी और पॉलिसियों की नाकामी होती है कि आज तक हम 4% बजट भी अपने तालीम के ऊपर खर्च नहीं कर सके। यही वजह है कि हमने देखा कि अब पाकिस्तान भर के जो तालीमी इदारे हैं, स्पेशली यूनिवर्सिटीज़ में भी, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में बच्चे ज़्यादा पढ़ रहे हैं, कॉलेजेस में जब हम देखते हैं, स्कूल्स में देखते हैं, तो इनके रिज़ल्ट्स पब्लिक सेक्टर की निस्बत बहुत अच्छे हैं। लेकिन फिर हम जब देखते हैं मौजूदा गवर्नमेंट में, तो पिछले 2 साल 2.5 साल का टाइम पीरियड जो है वो कोरोना की नज़र हो गया और गवर्नमेंट कोई वाज़े पॉलिसी नहीं दे सकी। पाकिस्तान पहले ही तालीमी हवाले से पसमानदा तरीन 130 ममालिक की फ़हरिस्त में 125वें नंबर पे है, और मौजूदा हुकूमत में आके ये तालीमी हालत मज़ीद अबतर हो गई है। और हमने ये देखा कि हमारे बच्चे आउट ऑफ स्कूल्स हो गए, और तकरीबन इस टाइम पाकिस्तान में दुनिया में उन चंद ममालिक में पाकिस्तान शामिल है, और एशिया में पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के बाद पहले नंबर पे है जिसमें एशिया भर में आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन है। और हमारी गवर्नमेंट के पास कोई ऐसी पॉलिसी नहीं है कि इन बच्चों को वापस तालीमी इदारों में कैसे लाना है। तो इन हालात में जब हम ये देख रहे हैं कि हमारे बच्चे भीख मांगने पर मजबूर हैं, हमारे बच्चे आउट ऑफ स्कूल हैं, लेबर ली जा रही है, बच्चों से चाइल्ड लेबर हो रही है, बच्चों के हकूक बुरी तरह से पामाल हो रहे हैं। और हम देखते हैं, मैं आपकी बात को पता करता हूँ कि देखें कि इससे पहले गवर्नमेंट का ये अपना स्लोगन यही था कि पढ़ा लिखा पाकिस्तान, पढ़ा लिखा पंजाब, पढ़ा लिखा खैबर पख्तूनख्वा। लेकिन जब से इस कोरोना का दौर तो था ही,
इस कोरोना के दौर में हमने जो चीज़ बंद करने जोगी थी उसको हमने बंद नहीं किया, और जिसको हमने बंद नहीं करना था हम उसको एक दफ़ा नहीं बल्कि कई दफ़ा हमने उसको टेस्टर्स लगाए, हमने उसको वहाँ पे बंद करके रख दिया। और एंड के जब यहाँ पे रिजल्ट्स यहाँ पे अनाउंस होते हैं, आप ये देखें कि रिजल्ट्स की मतलब क्या कंडीशन है। वो अब ये देखें जो हमारी जो ये जनरेशन है मतलब ये किस समत जा रही है, क्या कहेंगे इसके बारे में? जी, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि कोरोना के दरमियान आपके बाज़ार, आपकी ट्रांसपोर्ट, आपकी मंडियां सब कुछ खुला था, लेकिन तालीमी इदारों को बंद करके इस कौम को मज़ीद पीछे की तरफ धकेल दिया गया। देखें, जहां तक रिज़ल्ट्स की बात है तो हमने देखा कि तारीख़ में पहली मरतबा अनोखे वाक़यात सामने आए, और पहले तो इन्होंने सिलेबस को शॉर्ट किया, 50% तक ले गए, फिर उसमें बच्चों को एडिशनल नंबर दिए गए और 4 सब्जेक्ट से मैट्रिक और इंटरमीडिएट लेवल तक के पेपर्स लिए गए, और उसमें फिर बच्चों को जो इन्होंने फार्मूला तय किया उसके मुताबिक नंबरों की बंदरबांट की गई, और ऐसे बच्चे जो इंतहाई इंटेलिजेंट किस्म के स्टूडेंट्स थे उनकी हक तलफी हुई, और आम बच्चे भी 100% नंबर लेने में कामयाब हुए। और वो आपको रिज़ल्ट उस वक्त आपके लिए परेशानी का बायस बना कि जब 1100 में से 1100 नंबर लेने वाले बच्चों का मेडिकल के एंट्री टेस्ट में नाकामी हुई उन बच्चों को, और आपके बच्चे बहुत बड़ी तादाद में उस टेस्ट को क्वालिफाई नहीं कर सके। और हमने ये भी देखा मुख्तलिफ तालीमी बोर्ड्स ने ऐसे फार्मूले एडजस्ट किए कि वहाँ टोटल नंबरों में से बच्चों ने उनसे ज़्यादा नंबर हासिल कर लिए, यानी 1100 में से एक तालीमी बोर्ड के फार्मूले के मुताबिक 1100 में से 1100 से ज़ायद बच्चे ने नंबर हासिल कर लिए। 1111 नंबर लिए हैं, 11 से 5 नंबर लिए हैं, 11 से 50 नंबर लिए हैं। मतलब साहब ये बताएं कि देखें वो जो फार्मूलाज जो वहाँ पे गवर्नमेंट ने हमारे सामने रखा कि जो बच्चे ऐसे हैं कि जिनको मीन्स कि उनकी अच्छी तरह से प्रिपरेशन नहीं हो रही ताकि उनको प्रमोट किया जाए, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि गवर्नमेंट की भी और स्पेशली वो जो तमाम जो ऐसे पॉलिसी होल्डर्स हैं जिन्होंने ऐसी पॉलिसीज़ यहाँ पे मेक किया है कि उनके नेग्लिजेंसी की इंतहा देखिए कि किसी को पास करना मकसद नहीं है भाई, उनको मतलब एटलीस्ट जो वहाँ पे गिवन जो नंबर्स होते हैं 1100 होते हैं, तो 1100 को जब हम लोग क्रॉस करेंगे इट मीन कि वहाँ पे वायलेट होगा रूल। और इसके बारे में आपने ये भी देखा कि कितने ऐसे बच्चे हैं जिस तरह हम यहाँ पे अबरार साहब कह भी रहे हैं कि मतलब जिनकी हक तलफी हुई है, तो ऐसी सूरत में क्या गवर्नमेंट को उसको अच्छी तरह से देखना नहीं चाहिए था? जी बिल्कुल, इसी तरह से उन स्टूडेंट्स ने, मेडिकल स्टूडेंट्स ने एहतजाज किया, और जिस शहर में आप और मैं बैठे हैं डी चौक में बच्चे आ गए और उन्होंने बहुत पुरजोर किस्म का एहतजाज किया, लेकिन गवर्नमेंट के कानों में जूं तक न रिंगी। और वो अफसोसनाक बात है कि हमारे वो बच्चे जो एक्सपेक्ट कर रहे थे, जिनके पेरेंट्स की करोड़ों रुपए की उनकी एजुकेशन के ऊपर इन्वेस्टमेंट थी, वो रायगां चली गई और वो बच्चे पीछे चले गए। हुकूमत ने कोई नोटिस नहीं लिया। और देखें वो बच्चे जो इतनी मेहनत करके आए थे, जिन्होंने दिन रात एक करके पढ़ा था, वो अपने हदफ को हासिल नहीं कर सके। जबकि हम दूसरी तरफ देखते हैं कि वो बच्चे जिन्होंने पासिंग मार्क्स लेने थे और अगली क्लासों में प्रमोट होना था, वो 90, 95 और 100% नंबर लेने में कामयाब हो गए। तो ये एक अलमिये से कम नहीं है, और हुकूमतों के लिए, स्टेट के लिए जो एजुकेशन का डिपार्टमेंट है, इस कदर उसको नेग्लिजेंट करना ये नहायत ही अफसोस की बात है। और दूसरी बात यह है कि अगर आप किसी को प्रमोट कर भी रहे हैं, एटलीस्ट आप उसको जो उसने गिवन मार्क्स जो लिए हैं, जो उसने खुद से ऑब्टेन किए हुए हैं, आप उसको भी तो देखिए, उसके बाद आप अपने फार्मूले को फिट कीजिए। अगर उससे एक बच्चा अगर अपनी मेहनत के तहत अगर उसने कुछ यहाँ पे पासिंग मार्क्स अगर ले भी लिए हैं, तो वहाँ पे फार्मूले लगाने की मेरे ख्याल में ज़रूरत नहीं है। क्या कहेंगे आप इसके बारे में? जी बिल्कुल, देखें बच्चों ने जब पहली 50% तक सिलेबस रिड्यूस कर दिया गया था, फिर आपने 50% सब्जेक्ट से पेपर्स लिए, फिर आपने उन्हें एडिशनल नंबर किसी सूरत नहीं देने चाहिए थे। ये आपकी बिल्कुल दुरुस्त आपने फरमाया है। होना तो ये चाहिए था कि फिर तमाम बोर्डों में एक किस्म का फार्मूला लाया जाता। हम ये देखते हैं कि केपी के बोर्ड्स में और पंजाब के तालीमी बोर्ड्स में और वफाक का जो बोर्ड है इस्लामाबाद, यहाँ पे मार्किंग का क्राइटेरिया डिफरेंट रख दिया गया था। अब देखें, एक ही मुल्क, ऊपर से हम यकसा निसाब के दावे करते हैं सिंगल नेशनल करिकुलम के, जबकि हम पेपर मार्क कर रहे हैं तो बच्चों के साथ इस तरह ज्यादती कर रहे हैं कि एक रीजन में बैठे हुए बच्चे को नंबर खुले दे रहे हैं और दूसरे रीजन में बैठे हुए बच्चे को आप किसी फार्मूले से हट के रियल नंबर दे रहे हैं, और पेपर 3-3 मरतबा चेक और रीचेक हो रहे हैं।
رہے ہیں. تو یہ بڑی زیادتی ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ایک یکساں پالیسی ہوتی اور اس کو لے کے چلا جاتا اور بچوں کے جو حقیقی نمبرز بنتے تھے وہ ان کو دیے جاتے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ دیکھیں کہ اس سے پہلے کرونا کے اس سینیریو سے ہم لوگ گزرے ہیں، اور کرونا کا ایک ایسا سینیریو تھا کہ تمام چیزیں آپ کو پتہ ہے، ہمیں پتہ ہے، سب کو پتہ ہے کہ اسکول تو اسپیشلی بند تھے ہی تھے، اور اس کے بعد جب ہم اپنے بازار کی طرف وہاں پہ رخ کرتے، ہمارے جتنے بھی بازار ہیں وہ تمام ایک اسپیسیفک ٹائم کے لیے کھولے جاتے تھے. لیکن جب اس سے کرونا کی ویکسینیشن ہوئی اور سب کے لیے یہ وہاں پہ کمپلسری کرا دیا گیا کہ اس پاکستان کو کرونا فری زون بنانا ہے. وہ تو چلو جس چیز سے وہاں پہ ویکسینیشن کرائی آپ کو پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے اور کیوں کرائی ہے. لیکن ایک چیز آج ایک اور دیکھنے کی چیز یہ ہے کہ جو ہمارے جتنے بھی یہاں پہ تعلیمی ادارے ہیں اور وہاں پہ خسرہ اور روبیلا کہ ایسے انجیکشنز وہاں پہ لگائے جا رہے ہیں، اور تمام ایون دو کہ سم ہاؤ یہ بھی چیز دیکھنے کی آئی ہے کہ کچھ پیرنٹس نے یہ بھی شکایت کی ہے کہ ان کے بچوں کو آلریڈی وہ انجیکشن دیے بھی گئے تھے، لیکن اس کے باوجود اسکولز نے ان کو ڈبل کر دیا گیا ہے. اس کے بعد ان کے سائیڈ افیکٹس کیا ہوئے، اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ جی یہ ایک نہایت افسوسناک بات ہے اور آپ نے مسئلے کی بہت اہم تشخیص کی ہے. دیکھیں گزشتہ دنوں اس سلسلے میں راولپنڈی میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آ گیا کہ ایک اسکول میں ٹیم گئی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی اور ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی، چار رکنی ٹیم تھی، اور انہوں نے جا کے اسکول پرنسپل کو اس قدر دباؤ میں لائے کہ اس پرنسپل کی موقع پہ ڈیتھ ہو گئی. واقعہ کچھ یوں تھا کہ اس بچے کے والدین نے اسکول انتظامیہ کو کہا کہ آپ نے ہمارے بچے کو ویکسین نہیں کروانا چونکہ آلریڈی یہ ویکسینیٹڈ بچہ ہے. تو اس پہ ٹیم نے ذرا زیادہ ہی اپنا ایکٹیو پن ہونا شو کیا ہے اور پرنسپل صاحب کے جا کے آفس میں بیٹھ گئے، طرح کے ان سے سوالات کیے اور کہا کہ اگر آپ نے ان بچوں کو، تمام بچوں کو نہ ویکسین پلائی تو اسکول کو سیل کر دیا جائے گا. اور پرنسپل جو ہیں آلریڈی آپ کو پتہ ہے کہ تعلیمی ادارے اور ان کے سربراہان نہایت دباؤ کا شکار رہے. کرونا میں بڑی مشکل سے ہم نے تعلیمی ادارے چلائے، ہم نے کرائے، تنخواہیں، بل بڑی مشکل سے پے کیے. تو اب جب جیسے ہی کرونا کے انجیکشن لگوا کے سکولز والے فارغ ہوئے تو اس حکومت نے تعلیمی اداروں کو ہسپتالوں کا درجہ دے دیا ہے، اور بجائے اس کے کہ یہ اپنی آئینی اور قانونی ذمہ داری پوری کرتے ہوئے لوگوں کے بچوں کو ہیلتھ کی فیسلٹی ان کے گھروں میں یا ہسپتالوں میں پرووائڈ کرتے، انہوں نے سکولوں کو ہسپتال بنا دیا گیا ہے. اور ٹیم جب آئی تو انہوں نے پرنسپل کو زد و کوب کیا اس طرح سے کہ اسکول کو سیل کر دیا جائے گا. تو وہ یہ پریشر قبول نہیں کر سکے اور ان کی موقع پہ ڈیتھ ہو گئی ہے. مجھے یہ بتایا جائے کہ جناب میں آپ نے اس پرنسپل کا لہو کہاں تلاش کروں؟ کیا محکمہ تعلیم اس کا ذمہ دار ہے؟ کیا محکمہ ہیلتھ اس کا ذمہ دار ہے؟ وزیر تعلیم جواب دیں، وزیر صحت جواب دیں، میرے ملک کے وزیر اعظم اس چیز کا جواب دیں کہ یہ واقعہ ایسا. مجھے یہ بتایا جائے کہ اسکولوں میں ہم نے بچوں کو تعلیم دینی ہے یا ان کو انجیکشنز لگوانے ہیں. بھائی والدین کی یہ ذمہ داری ہے، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی یہ ذمہ داری ہے، یہ محکمہ تعلیم کی ذمہ داری نہیں ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ بچوں کی جتنی ہیلتھ سے ریلیٹڈ جو مسائل ہیں، انفارمیشنز ہیں، انجیکشنز ہیں، ویکسینیشنز ہیں، وہ ہسپتالوں میں کی جائیں یا ڈور ٹو ڈور کمپین لانچ کی جائے. جبکہ جی پیرنٹس کو ایجوکیٹ کیا جائے اس سلسلے میں. لیکن یہاں پہ آج بھی دن میں مجھے 20 اسکولوں کی کالز آئی ہیں، اسکولز انتظامیہ کی، کہ جی ہمیں پریشرائز کیا جا رہا ہے کہ اگر کسی بچے نے پہلے سے ویکسین کروائی بھی ہوئی ہے تو آپ اگین اس کو انجیکشنز لگوائیں. دیکھیں یہ کہیں کا انصاف نہیں ہے. وہ حکومتیں جو تعلیم، صحت اور کرپشن فری بنانے کے لیے معاشرے میں وجود میں آتی ہیں، ان حکومتوں کو تعلیم اور صحت کے نام پہ اوور ایکٹیو نہیں ہونا چاہیے بلکہ گراؤنڈ ریئلٹیز کو مد نظر رکھنا چاہیے اور اس واقعے سے سبق سیکھنا چاہیے. اور خدا را میرے سکولز انتظامیہ کے اوپر رحم کیا جانا چاہیے. آپ کا ملک میں پہلے بھی گزارش کر چکا ہوں کہ تعلیم کے حوالے سے اتنا پیچھے ہے. مزید آپ تعلیم کی بجائے اسکولوں کو جب ہسپتال بنائیں گے تو ہمارے بچے ڈر جائیں گے کہ ہر ہفتے ہم نے پہلے کرونا کی ویکسین ہوئی، اب روبیلا اور خسرہ کی ہو رہی ہے، چند دنوں بعد پولیو
پولیو شروع ہو جائے گا تو بچوں کو اس قدر آپ میڈیکیٹڈ نہ کریں کہ وہ اپنی ہیلتھ اپنی صحت سے ہاتھ دھو بیٹھیں، بلکہ گراؤنڈ ریئلٹیز کو آپ مد نظر رکھیں اور بچوں کو تعلیمی اداروں میں پڑھنے دیں، نہ کہ آپ تعلیمی اداروں کو ہسپتال کا درجہ دے دیں، اسپتال کا درجہ دے دیں۔ اور ایک چیز اور بھی ہمارے ذہن میں ہونا چاہیے کہ جب بھی ایسی کوئی ٹیم ہمارے انسٹیٹیوشن میں آتی ہے، اسکول کالجز میں آتی ہے، تو گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ وہ جو وہاں پہ لوگ جا رہے ہیں، جو انتظامیہ وہاں پہ جا رہی ہے، اس کے پہلے ٹیچرز کی اسے کنسلٹ کرنا چاہیے، اور ٹیچرز کی بھی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ اس کو اب آئیڈیا ہوتا ہے کہ اس کے پیرنٹس نے ان کو بتایا ہوتا ہے، بچوں کے پیرنٹس نے، کہ ہمارے بچوں نے ویکسینیشن کرائی ہے یا نہیں کرائی ہوئی ہے، کیونکہ اگر ایک بچہ کو اس کی ویکسینیشن ہوئی ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اسے اگر ڈبل ویکسینیشن کرائیں گے اس کا سائڈ افیکٹ ہوگا۔ اگر ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ نہیں ہم نے اپنے فگرز ہی پورے کرنے ہیں، اور جو ہم نے جو ہمارے جو ٹاسک دیا گیا ہے کہ فلاں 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 اسکولز کو آپ نے وزٹ کرنا ہے اور وہاں جا کر آپ نے ویکسینیشن کرنی ہے۔ ایک چیز یاد رکھیے گا کہ جب ایک آدمی فوت ہوتا ہے، جب ایک اللہ نہ کرے کسی کا بچہ فوت ہو جائے، تو وہ اس گورنمنٹ کے لیے اور اس انسٹیٹیوشن کے لیے اور اس وہ جو ٹیم آئی ہے اس کے لیے ایک اونلی فگر ہوتا ہے، لیکن وہ ایک فیملی کا چشمہ چراغ ہوتا ہے، ایک فیملی کی امید ہوتی ہے، ایک فیملی کا وہ درد دل ہوتا ہے، اس کا مستقبل ہوتا ہے، اس کے ساتھ لاکھوں ہزاروں کروڑی امیدیں جڑی ہوتی ہیں۔ ایک بچہ جب اپنے گھر سے نکلتا ہے صبح اسکول جانے کے لیے، آپ بھی والدین ہیں، آپ کے بچے ہیں، ہمارے بھی بچے ہیں، تو آپ کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ ایٹ لیسٹ اگر ایک بچہ اگر وہ اسکول میں جا رہا ہے تو کتنی امنگیں لے کے جا رہا ہے، صرف اپنے لیے نہیں جا رہا، پورے خاندان کے لیے جا رہا ہے، اپنے پورے مستقبل کے لیے جا رہا ہے۔ جب اس کا مستقبل ہوگا کہ کیا خبر اس کے والدین ساتھ ہوں گے یا نہیں ہوں گے، اس کے بہن بھائی ساتھ ہوں گے یا نہیں ہوں گے، لیکن اس کا مستقبل اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ خدا رحم کیجیے، پہلے اچھی طرح سے اسکروٹنی کیجیے کہ کون سا بچہ ویکسینیٹڈ ہے اور کون سا نہیں ہے، جو نہیں ہے تو دین پھر آپ وہاں پہ اس کے اپلائی کیجیے۔ تو جناب ایک اور چیز دیکھیں کہ اس سے پہلے بھی ہم نے ڈسکس کی بھی، آپ کے نظروں سے بھی گزرا ہوگا، اور ہم ان سے پوچھنے والے ابرار حسین صاحب ہمارے ساتھ ہیں، کہ جو کنٹونمنٹ بورڈ سے جتنے بھی جو ہمارے تعلیمی ادارے تھے ان کو واز ختم کرنے کے لیے جو لاسٹ ڈیڈ لائن دی گئی ہے گورنمنٹ کی طرف سے 31 دسمبر 2021، یہ کیا ستم ظریفی ہے جناب، اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ جی دیکھیں، میں نے پہلے بھی گزارش کی کہ وہ حکومتیں جو تعلیم صحت کے نام پہ معرض وجود میں آئیں، جن کا نعرہ یہ تھا کہ ہم نے پڑھا لکھا پاکستان دینا ہے، ان حکومتوں کی یہ تعلیم کچھ پالیسیاں سامنے آ رہی ہیں کہ ون سائیڈڈ کورٹ سے ڈیسیژن کروایا گیا اور یہ کہا گیا کہ جی 31 دسمبر تک آپ تعلیمی ادارے کنٹونمنٹ ایریا سے بند کر دیں۔ مجھے یہ بتایا جائے کہ پاکستان میں 21 لاکھ بچے 42 کنٹونمنٹ ایریاز میں پرائیویٹ تعلیمی اداروں میں پڑھتے ہیں، وہ بچے کدھر جائیں گے؟ 8 لاکھ کے قریب ہمارے اساتذہ ہیں، وہ کدھر جائیں گے؟ کروڑوں کی انویسٹمنٹ ہمارے پرائیویٹ سیکٹر نے کی ہوئی ہے، ان کا کیا بنے گا؟ اس کے لیے حکومت کو ایک سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بیٹھ کے واضح پالیسی بنانی چاہیے تھی، اور اس پالیسی کے نتیجے میں کوئی سیٹلمنٹ ہو جاتی اور پھر تعلیمی اداروں کو منتقل کیا جاتا تو یہ بات سمجھ میں آتی تھی۔ بھائی ان کنٹونمنٹ ایریاز میں شاپنگ سینٹرز بنے ہوئے ہیں، ان میں مارکیٹیں بنی ہوئی ہیں، ان میں گاڑیوں کے شو رومز بنے ہوئے ہیں، منڈیاں بنی ہوئی ہیں، سب کچھ وہاں پہ چل رہا، ہر قسم کی کمرشل ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں، لیکن اگر وہ کنٹونمنٹ ایریاز مقدس گائے بن گئی ہیں تو صرف تعلیم وہاں پہ بین کر دی گئی ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ میرا یہ ملک کس سمت میں لے جایا جا رہا ہے۔ بھائی تعلیم ریاست مدینہ میں آقا نامدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے زیادہ اہمیت تعلیم کو دی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے مدینہ میں اصحاب صفہ کا ایک چبوترا بنایا تھا اور اصحاب صفہ کو تعلیم دی تھی، اور تعلیم کی اہمیت اجاگر کرنے کے لیے آپ نے فرمایا تھا کہ تعلیم کا حاصل کرنا ہر مرد اور عورت پر فرض ہے۔ پھر آپ نے فرمایا کہ تم تعلیم حاصل کرو خواہ تمہیں چائے نہ جانا پڑے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ تعلیم کے راستے میں نکلے ہوئے اگر کسی شخص کی موت واقع ہوتی ہے تو وہ شہید کنسیڈر کیا جائے۔ تو اگر ہم ادھر سے ریاست مدینہ کے دعوے دار ہیں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل پیرا ہونے کے دعوے دار ہیں، لیکن ادھر اسی چیز کی ہم نفی کر رہے ہیں کہ ہم تعلیمی اداروں کو بند کرنے کی طرف جا رہے ہیں، ہم لوگوں کے اوپر تعلیم کے دروازے بند کر رہے ہیں، ہم اپنے اساتذہ کو بے روزگار کر رہے ہیں، اپنے ماہرین تعلیم کی جو انویسٹمنٹ ہے اس کو ختم کی جا رہی ہے۔ تو یہ ظلم ہے۔ میری حکومت سے، میرے آپ کے چینل کے توسط سے، چیف آف آرمی سٹاف سے، چیف جسٹس آف پاکستان سے یہ درخواست ہے کہ خدا را
اس کا نوٹس لیجئے کہ ہم کیوں جہالت کی طرف بڑھ رہے ہیں، بلکہ رکوائیے اس معاملے کو یہاں پہ اور سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بیٹھ کے کوئی پائیدار حل اس کا تلاش کیا جائے تاکہ ہمارے بچے جہالت کی طرف اور تعلیم سے دور نہ ہوں اور ایک اور چیز جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے بچوں کی ان کی سائیکی کو آپ نے دیکھا ہوگا، میں نے دیکھا ہوگا، ہم سب نے دیکھا ہوگا کہ کرونا کے دور کا وہ ایک ایسا میں یہ سمجھتا ہوں کہ باب ہے کہ جو کسی بھی انسان کو بھلانا کبھی بھی ممکن نہیں ہے. اور اس دور سے جب ہم نکلے ہیں ابھی مطلب ہمارے بچے گوز ٹو ہیں، اسکول میں جا رہے ہیں اور اپنے ایکٹیویٹیز میں پھر سے بحال ہو رہی ہیں، اراؤنڈ کے پھر سے بحال ہو رہی ہیں. اتنا کچھ ہونے کے باوجود میں یہ سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو تو یہ چاہیے تھا کہ اس تعلیم کو مزید آسان کر دیتی، کیونکہ پچھلے 2.5 سال سے مسلسل چھٹیاں ہیں، اسکول بالکل بند ہیں. چل اسکول بند ہیں ہی ہیں، لیکن جو ہمارے بچوں کو جو مستقبل تھا وہ بالکل تباہ ہو کر رہ گیا تھا، کیونکہ جو تعلیمی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں جو انسٹیٹیوشن میں دی جاتی ہیں وہ ہم اپنے گھر میں کبھی بھی نہیں دے سکتے. تو یہ ہماری یہ ذمہ داری ہونی چاہیے تھی کہ ہم ان کے لیے مزید آسانیاں پیدا کریں. ہم ان میں لیپ ٹاپس دیں، ہم ان کو جو اینڈرائڈز دیں، ہم ان کو جو ایسی نیٹ کی سروسز دیں کہ جو ہمیں ایک مشکل حالات میں جب ہمیں اس کو مینیج کرنا پڑا، پیرنٹس کا مینیج کرنا پڑا جو آن لائن کلاسز کے لیے، تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ ایسی وہاں پہ کچھ پالیسیز بنائیں کہ تاکہ اللہ نہ کرے کہ مستقبل میں کوئی ایسی اور کوئی وبا آ جاتی ہے تو ہم اپنے بچوں کو ٹیچ اینڈ ٹرین کریں، اپنے اسٹوڈنٹس کو ٹیچ اینڈ ٹرین کریں، اپنے ٹیچر کو ٹیچ اینڈ ٹرین کریں، ایسے ڈیوائسز دیں. اور دور درس جو ایریاز ہوتے ہیں وہاں پہ اس کی ایکسیس ہونی چاہیے جائے کہ گورنمنٹ کو اس نظام کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے تو وہ اس کی مزید جڑیں کاٹ رہے ہیں. کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ جی بالکل آپ نے درست فرمایا. اور ہم نے کرونا میں یہ دیکھا کہ پاکستان میں آن لائن ایجوکیشن کے فیلئر کا ایک بڑا پیش خیمہ ڈیوائسز کا موجود نہ ہونا ثابت ہوا ہے. اور ہمارے ملک میں دیکھیں مڈل اور لوور مڈل کلاس فیملیز جو ہیں ان کے 4-5 بچوں کے لیے اینڈرائڈ موبائل کا یا لیپ ٹاپ کا مینیج کرنا نہایت مشکل ہے، جبکہ آپ کو پتہ ہے تمام سکولز کا جو ٹائم ہے وہ ایک ٹائم ہی مخصوص ہوتا ہے. تو اس لیے حکومت کو یہ چاہیے کہ وہ فلاحی ریاست، جب آپ اسے ملک کو کہتے ہیں تو فلاحی ریاست میں تعلیم بنیادی اہمیت کی حامل ہوتی ہے، اور آپ کو بچوں کو کمپیوٹرز، لیپ ٹاپس اور اینڈرائڈ موبائل وغیرہ پرووائڈ کرنے چاہیے تھے. اور آئندہ کے لیے اچھی پلاننگ کرنی ضروری ہے تاکہ جو اب ہم ایک نقصان کر بیٹھے یہ تو بچوں کی زندگیوں میں کور نہیں ہونا، لیکن ہم اپنی آئندہ نسلوں کو کم از کم کچھ نہ کچھ دے پائیں، اور یہی ہمارے ملک اور قوم کے لیے بھی بہتر ہے. قوم کے لیے بہتر ہے. صدر آل پرائیویٹ اسکول اینڈ کالج ایسوسی ایشن ملک ابرار حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت مزے کی باتیں ہو رہی ہیں. ایک چیز ہم آپ سے یہ بھی پوچھیں گے کہ جس اس کرونا کے دور میں جو ہم اپنے آن لائن کلاسز کا ہم نے اجرا کیا اسکول میں کیا، اور لیکن آج ایک کامن ڈیزیز میں اس کو یہ کہوں گا کہ جو بچے ہیں وہ اسکول سے واپس آتے ہیں، ٹیوشن سینٹر سے واپس آتے ہیں، اس کے بعد وہ اپنے ان کی جو تعلیمی ایکٹیویٹی سے ہٹ کے جو ان کی جو مطلب جو کھیل کود میں ان کا شوق ہونا یا اپنے پلینگ کرنا، گراؤنڈز وغیرہ میں جانا، ان کا بالکل ختم ہو کے رہ گیا ہے. وہ صرف وہاں پہ اینڈرائڈ کو ٹائم دے رہے ہیں، وہاں پہ گیمز وغیرہ دیکھ رہے ہیں، کارٹونز وغیرہ دیکھ رہے ہیں. ایسے جو بچے ہیں ان کے لیے ظاہر سی بات ہے پیرنٹس وہاں پہ تشویشناک ہیں ہی ہیں، لیکن آپ کیا سجیشن کرتے ہیں؟ ہم دیکھیں بنیادی طور پہ پہلے بھی اور اسپیشلی کرونا کے دوران بچوں نے موبائل یوز کیا تو وہ ڈیجیٹل لائف گزارنا شروع ہو گئے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ والدین کو بھی اور ٹیچرز کو بھی یہ چاہیے کہ بچوں کو موبائل زیادہ دیر یوز کرنے کی اجازت نہ دی جائے، بلکہ انہیں تعلیمی اداروں میں بھی ان کے سپورٹس کے ایونٹس کا انعقاد کیا جائے. اور گھروں میں بھی بچے جو ہیں وہ شام کے وقت جیسے بچپن میں ہم لوگ کھیلتے تھے، باہر جاتے تھے، تو ہمارے جو کھیلوں کے میدان ہیں وہ دوبارہ سے آباد ہونا چاہیے. دیکھیں ہم نے سنا ہے کہ جو بچے کھیل کود میں آگے آتے ہیں وہ صحت مند ہونے کے ساتھ ساتھ صحت مند عقل بھی وہ رکھتے ہیں. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ بچوں کے اوپر کھیل کے دروازے کھولے جائیں اور انہیں موبائل سے تعلیم کے علاوہ موبائل یوز کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. اور ایک اور چیز ہم آپ کے سامنے رکھیں کہ ملک پاکستان کی کیا کہنا ہے. اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو تمام نعمتیں عطا کی ہیں. پاکستان کے اگر اس چیلنج کے اگر آپ نے ماننا ہے، دیکھنا ہے، تو اگر آپ فارن کنٹریز میں چلے جائیں، چاہے امریکہ چلے جائیں، لنڈن چلے جائیں، بیلجیم چلے جائیں، دنیا کے ہر خطے میں پاکستانی موجود ہیں. لیکن کیا ہی افسوسناک بات یہ ہے کہ وہ تمام ہمارے جو
टैलेंट होता है, हम यहाँ से उसको क्लेम करते हैं, हम उसको यहाँ पे पॉलिश करते हैं, वो एकदम से बाहर शिफ्ट होकर आ जाता है। क्या गवर्नमेंट को ऐसे कुछ यहाँ पे नहीं करना चाहिए, ऐसी पॉलिसीज़ नहीं बनानी चाहिए कि उसने इंस्टीट्यूशंस तो बना दिए, उसने वहाँ पे अपनी मनमानी फीसें भी, वो जो इंस्टीट्यूशन वाले जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशन वाले वो हमसे चार्ज करते हैं। हमारे बच्चे जब ग्राउंड अप होते हैं, जब किसी इस मुल्क की बागडोर संभालने के काबिल होते हैं, लेकिन सर्व करने के लिए हमारे मुल्क में जगह उनको नहीं दी जाती है, और वो जो स्पेस होती है जो हमारे फॉरेन कंट्रीज़ होती हैं वो उनको वहाँ पे प्रोवाइड करती है। ऐसी सूरत में क्या कहेंगे कि हमारे मुल्क पाकिस्तान में कुछ ऐसी असलाहत होनी चाहिए? जी बिल्कुल, देखें जिन बच्चों के ऊपर रियासत की इतनी इन्वेस्टमेंट होती है, जब वो डॉक्टर बन जाते हैं, इंजीनियर बन जाते हैं, वकील, जज, आला सहाफ़ती इक़दार वो अपना लेते हैं, तो उन्हें चाहिए कि वो इस मुल्क में सर्व करें जिस मुल्क के लोगों ने उसके ऊपर, लोगों के टैक्स से उनके ऊपर इन्वेस्टमेंट हुई है। देखें, हम ये देखते हैं कि पाकिस्तान की फ़ौज दुनिया की बहादुर तरीन फ़ौज है, कामयाब तरीन फ़ौज है, लेकिन हमारे जब जजेस इसी तरह लायक तरीन जजेस हैं, हमारे प्रोफेसर्स, लेकिन ये सब लोग जब इनकी रिटायरमेंट होती है या एक मखसूस लेवल के बाद हमारे डॉक्टर्स, इंजीनियर सब बाहर मुल्कों में अपनी सर्विसेज देते हैं। होना ये चाहिए कि पाकिस्तान को आगे लाएं हम, और हमने ये देखा कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बच्चों ने AO लेवल्स पे दुनिया में सबसे ज़्यादा ग्रेड हासिल किए। हमारे मुल्क के इस्लामी स्कॉलर्स, हमारे मुल्क के हुफ़ाज़, हमारे मुल्क के कारी, हमारे मुल्क के डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, हमारी फोर्सेस दुनिया की बहादुर तरीन और लायक तरीन लोग हैं। तो हमें अगर इस तरह से प्लान करना चाहिए, और अगर माजी में हम अच्छा प्लान कर लेते तो यकीनन ये लोग, इन्हें रोज़गार के मौके अगर मुल्क में मैसर होते तो ये बाहर न जाते, लेकिन अभी भी कुछ नहीं गया। अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ बरोज़ अच्छी हमारी जनरेशन सामने आ रही है, तो हमें अच्छी प्लानिंग करनी चाहिए। अच्छी प्लानिंग करनी चाहिए, और प्लानिंग के साथ साथ हमारी गवर्नमेंट को भी ऐसा देखना चाहिए कि ऐसे यहाँ पे रूल्स रेगुलेशंस के तहत कुछ ऐसी इंडस्ट्रीज बनानी चाहिए जो खेप, जो हमारे हर साल मैं ये समझता हूँ कि लाखों के तादाद में स्कूल कॉलेजेस से जो प्रैक्टिकल लाइफ में आ रही होती है, तो वो उनको वहाँ पे एम्बैरसमेंट कभी भी ना हो, उनको एक आसानी मुहैया हो। एक चीज़ और आपने देखी कि आज एक गरीब है, वो अगर एक दिहाड़ीदार है, डेली वेजर है, वो दिहाड़ी लगाता है तो शाम को जाके खाता है, और उसकी दिहाड़ी भी कितनी होगी, 1200 या 1400 होगी। और जब हम इस चीनी की बात करते हैं कि 160 पे इस चीनी का रेट था, अब डिक्रीज़ होकर 120 पे आया है अभी। और जिसके इस तरह जो ऑयल था, कुकिंग ऑयल की बात करते हैं, वो कितना महंगा हो गया था। इस तरह आटे की बात करते हैं। मैं ये समझता हूँ कि हमारी गवर्नमेंट ने इस मुल्क पाकिस्तान की एक बागडोर संभाली है, गरीब का ख्याल रखा जाए, क्या कहेंगे? जी बिल्कुल जी, देखें गरीब का जो रियासत का काम होता है, रोटी कपड़ा मकान अपने शहरियों को प्रोवाइड करना होता है। और सिर्फ अगर रोटी का और एक चपाती का ही जिक्र कर लें तो पहले 8 से 10 रुपए पे, 10 से 12 और अब 12 से 15 रुपए, यानी दुगनी कीमत 3 सालों में बढ़ गई। तो इसी तरह जो दीगर लवाजमात हैं, महंगाई की शरह 100 से 200-300% तक बढ़ गई। तो हुकूमत को चाहिए कि ये इन चीज़ों को कंट्रोल करे और अपने आवाम का ख़ास ख्याल रखे और फलाही कामों की तरफ तवज्जो दी जाए। और एक और चीज़, फलाही कामों की तरफ तवज्जो दी जाए। लेकिन अगर 3 चीज़ें, आपकी कुकिंग ऑयल, आपकी चीनी, घी और आटा, ये चीज़ें अगर आपकी सस्ती हो जाएं, ये जो आवाम जो महंगाई के रुना रो रहे हैं, गवर्नमेंट का मैं कह रहा हूँ कि ये रुना ख़त्म हो जाएगा, खुशहाली आ जाएगी, आपके गुण गाना शुरू कर देंगे। आवाम को कभी भी नहीं चाहिए कि उनको गाड़ियाँ सस्ती मिलें, आवाम को नहीं चाहिए कि उनको आलीशान बंगले महलात उनको दिए जाएँ, प्लॉट्स दिए जाएँ, उनको सस्ता कर, नहीं। जहाँ पर आप रिलीफ देना चाह रहे हैं, उनको आवाम को इस चीज़ की भी ज़रूरत नहीं है। रोटी और कपड़ा और मकान, ये एक हर फर्द की ये ज़रूरत होती ही होती है। लेकिन जो बेसिक जो नेसेसिटीज़ ऑफ लाइफ है, अगर आप इसको यहाँ पे अगर इससे आवाम को सब्सिडी देंगे तो सबका भला हो जाएगा। थैंक यू सो वेरी मच। हमारे साथ हैं मलिक अबरार हुसैन, सदर प्राइवेट स्कूल एंड कॉलेजेस। बहुत बहुत शुक्रिया, आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए और बहुत ज़बरदस्त किस्म की आपने जो हमारी रहनुमाई की, और स्पेशली ये बताया कि जो गवर्नमेंट की जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनको अपनी किस तरह अपनी जो ड्यूटी सर अंजाम देने चाहिए, स्कूल में जाके किस अंदाज से जाके अपना काम करना चाहिए। और आज के इस प्रोग्राम में एक चीज़ और भी हमने जो हाईलाइट की कि जो गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ होती हैं, इन पॉलिसीज़ के बारे में जब हम लोग बातचीत करते हैं तो हम गवर्नमेंट से ये इल्तमास करते हैं कि प्लीज़ खुदारा इस आवाम का ख्याल रखिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अपने मेज़बान मोहम्मद इजाज़ बशीर को इजाज़त दीजिए। एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।